अस्सलाम वालेकुम। आप सबको शाह बी की तरफ से ढेरों सलाम, ढेरों दुआएं। आज आपसे मैं जिस मौजू पर बात करना चाह रही हूँ, अगर आज हमने इस पर तवज्जो ना दी तो हो सकता है आने वाला कल बेहद भयानक और बहुत खौफनाक हो। आपको मालूम है कि शैतानी ताकतों को ये बात मालूम हो गई है कि औरत ही वो असल ताकत है जिसने हमारे ख़ानदानी निज़ाम और माशरती रिवायात को कायम रखा हुआ है। इसलिए आज वो इस अजीम ताकत को आज़ादी के नाम पर बेहयाई का लिबास पहनाकर मर्द और औरत के मुकाबले की फ़िज़ा पैदा कर रहे हैं। औरत की आज़ादी मार्च की बू फ़िज़ाओं को आलूदा कर रही है और मुझे डर है कि कहीं ये गूंज हमारे घर के किसी कोने में चुपके से ना बैठे। आपको मालूम है कि औरत जो अपनी जवानी, अपना बाकपन, दिल फरेबी, शोखी, अपनी शरारत, जहानत और कर गुजरने की हिम्मत और ताकत, पहाड़ों को सर करने की जुर्रत अपनी चादर में छुपाए घर की चार दीवारी को अपने माथे का झूमर बनाकर बैठी है। मैं आपसे इल्तिजा करती हूँ कि ये औरत जो वफादारी, मोहब्बत, नरमी और कुर्बानी की मिसाल है, इस औरत को खुद मुख्तार होने से बचा लो, रोक लो। क्योंकि अगर एक मोहब्बत करने वाला अच्छा शौहर, परवाह करने वाला शौहर भी उदास रहने लगा और उसे वो वक्त ना मिला अपनी बीवी से, उसे वो प्यार ना मिला और एहसास ना मिला, तो भी घर टूट सकता है। वो मर्द इस घर को टूटने से नहीं बचाएगा, नहीं बचा सकेगा। और अगर एक लापरवाह मर्द जिसको इतनी परवाह नहीं घर की या समझदारी नहीं है रिश्तों को बचाने की, और उसको एहसास करने वाली बीवी भी ना मिली, तो वो घर तबाह बर्बाद हो जाएगा। औरत को खुद मुख्तार होने से रोकना होगा। वो कैसे? औरत को खुद मुख्तारी से आप इसी तरह रोक सकते हैं कि आप उसको मोहब्बत दें, उसको इज्जत दें और बहुत ज़्यादा इस बात का एहसास दिलाएं कि आप ही उसका बेहतरीन सहारा है। इतना बेहतरीन सहारा कि उसे और कहीं देखने की ज़रूरत ही नहीं है। ये एक सफ़र है जो तय करना है, क्योंकि इस सफ़र में बहुत ख़राबियाँ हो चुकी हैं, बहुत कुछ बुरा हो चुका है। माशरे में, घरों में बिगाड़ ऐसे हो चुके हैं कि घर में रहने वाली जो नेक बीवी हो, उसने जिस तरह कुर्बानियाँ देकर अपने घर को बचाया है, और वो शौहर जो चाहे नेक है, नमाजी है, सब कुछ है, बहुत अच्छे हैं, लेकिन अपनी बीवी को इज्जत नहीं दी, बीवी को दोस्त नहीं रखा, उसका एहसास नहीं किया, उसकी ज़रूरतों का ख्याल नहीं रखा, उसको साथ लेकर नहीं चला। और उस औरत ने अगर कहीं छुप छुप कर आंसू बहाए हैं और जिस जिस तरीके से घर को बचाया है, उसके बच्चों ने उसे देखा है, और ये सब देख देख कर वो जिस तरह बड़े हुए हैं, तो सब अपने मिजाज लेकर बड़े हुए हैं। वो बेटियां, लड़कियां भी जो इस आज़ादी को बुरा समझती हैं, दिल से उसको मॉडर्निज्म समझती हैं, लेकिन वो खुद भी अंदर से इस घुटन का शिकार होती चली जाती हैं। उन्हें सिर्फ इतना पता है कि घर में रहते हुए माँ को वो इज्जत और प्यार नहीं मिला, उसका एहसास नहीं किया गया। बाप ने बाहर दोस्तों में वक्त गुजारा है तो माँ ने घर में काम करते और चूल्हा जलाने में जिंदगी गुजारती है। बदले में एक दिन भी उसके लिए नहीं है। वो खड़े होकर सबको रोज़ा खुलवाती है तो बाप ने कभी उसको कुर्सी भी पेश नहीं की। माँ ने जो चाहा उसको नहीं दिया, वो घुटन का शिकार होती गई है, या वो क्या थी और क्या बन गई है। इस घुटन की फिजा में अगर आज़ादी के नारों को सुन लिया तो समझ लो चिड़िया शिकारी के जाल में फंस जाएगी। औरत माशरती रिश्तों के एहतराम और तकाज़ों से आज़ाद हुई तो पूरा माशरा सर पकड़कर बैठ जाएगा। आप बांध नहीं सकते किसी को, क्योंकि वो जिंदा जीती जागती एक ऐसी हस्ती है जो सब कुछ कर सकती है। अगर उसने दुनिया में एक मर्द के एक दर्जे को ऊपर कबूल किया हुआ है, उसके आगे अपना सर झुकाया हुआ है, तो वो घर और अपने बच्चों की खातिर, अपनी इज्जत की खातिर, अपने दीन की खातिर, अल्लाह के हुक्म की खातिर, इस्लाम की खातिर ऐसा किया है। उसके अंदर वो सब क्वालिटीज़ हैं, वो ताकत, हिम्मत, जुर्रत, सब कुछ है, वो सब कर सकती है। लेकिन अगर यही औरत मर्द के मुकाबले में खड़ी हो गई तो खुद मर्द और औरत का नुकसान तो होगा ही होगा, लेकिन इसमें नस्लों की तबाही है और बर्बादी है। औरत ने खुद को आज़ाद कर लिया तो नस्लें तबाह बर्बाद हो जाएंगी, फिर रिश्ते नहीं रह जाएंगे, सिर्फ मर्द और औरत रह जाएंगे, वो भी ज़ाती मफादात में उलझे हुए मर्द और औरत।
عورت کو آزادی کا نعرہ لگانے سے روک لو، خدا کے لیے روک لو۔ یہ اس طرح ہوگا کہ اگر آپ مرد اس کو عزت دیں گے، اس کو حوصلہ دیں گے، اس کے پیچھے ایسے کھڑے ہوں گے کہ آپ اس کے رکھوالے ہیں، اس کی ہر ضرورت کو پورا کرنے والے ہیں، اس کے جذبات کو محسوس کرنے والے ہیں۔ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو آنے والی نسل کو باہر کے اٹھتے ہوئے شور سے نہیں بچا سکیں گے، کیونکہ باہر کی دنیا میں گندے اور مکروہ عزائم رکھنے والے عناصر چکنی چپڑی باتوں میں دکھی اور کچے ذہن کے لوگوں کو پھانسنے کے لیے مضبوط جال بچھا رہے ہیں۔ عورت کو یہ حوصلہ دیں، ورنہ آپ کی نسلیں تباہ ہو جائیں گی۔ اپنی نسلوں کو بچائیں۔ اور عورت اگر خود مختار ہو گئی، خود مختاری سے مراد یہ ہے کہ وہ اگر اس گھٹن اور حبس کا شکار ہو گئی تو آج یا کل وہ ضرور اس سے نکلے گی، آپ اسے نہیں روک سکیں گے۔ آزادی مارچ یہ ایک نقب کی مانند ہے جو آپ کے گھروں میں لگایا جا رہا ہے، اور یہ کام آپ مردوں نے کرنا ہے۔ خدا کے لیے دنیا کے نیک مرد سنبھل جائیں، سدھر جائیں۔ وہ اپنی بیویوں کو جو گھر میں بیٹھی ہیں، ان کی بہنیں، ان کی بیٹیاں، خصوصاً ان کی بیویاں جو معاشرے کی آگے معمار ہیں، جو نسل کو آگے بنا رہی ہیں، ان کی خاموش آنسو، ان کی وہ خاموش آہیں جنہیں آپ نہیں سن رہے، لیکن گھر کی فضا میں رہتے ہوئے ان کے بچے اسے محسوس کرتے ہیں، ان کی بیٹیاں وہ یہ سب دیکھ رہی ہیں، دل پر محسوس کر رہی ہیں، اور ان کی شخصیت بن رہی ہے۔ کہیں آپ یہ سمجھیں گے کہ ان کو دبا کر یا ان کو کسی بھی طریقے سے کم تر رکھ کر آپ یہ سب سدھار لیں گے؟ ایسا نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو ہمارے دین اسلام میں یہ بات نہ سکھائی گئی ہوتی کہ آپ کچھ بھی اگر گھر میں لائیں گے تو پہلے آپ اپنی بیٹی کو دیں گے، اسے کھانے کو دیں گے۔ آپ دور جا رہے ہیں، واپس آ رہے ہیں، پہلے آپ اپنی بیٹی سے ملیں گے۔ وہ گھر آئی ہے، آپ کھڑے ہو گئے ہیں اس سے ملنے کے لیے، آپ اس کی ہر چیز میں حصے دار بنا رہے ہیں۔ ہمارے دین میں عورت کو ہر چیز میں حصہ دیا گیا ہے، باپ کی طرف سے بھی اور شوہر کی طرف سے بھی۔ تعلیم کا حق یکساں ملا ہے، یہاں تک ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر پر جاتے تو اپنی زوجہ کو ضرور سفر پر ساتھ لے کر جاتے۔ عورت کو تو بہت عزت ملی ہے، بہت رسپیکٹ ملی ہے۔ ماں نے، تاریخ گواہ ہے کہ اچھی نیک عورتوں نے، نیک ماں نے ایسے ایسے عظیم انسان پیدا کیے ہیں اور ایسے ایسے عظیم لوگوں کی تربیت کی ہے۔ بے شک آج نام تو بڑے بڑے مردوں کے ہیں، ان جرنیلوں کے ہیں، لیکن ان کے پیچھے وہ خاموش مائیں ہیں جنہوں نے ان کو تربیت دی، جنہوں نے انہیں پیدا کیا۔ میرا آپ سے کہنا ہے کہ خدا کے لیے عورت کے اندر قربانی دینے کا جذبہ مر گیا تو رشتوں کا احترام اپنی موت آپ مر جائے گا۔ اس جذبے کو عورت کے اندر آپ نے اپنی محبت، احساس اور عزت دے کر زندہ رکھنا ہے۔ میری یہ گزارش دنیا کے ان مردوں سے ہے جو عزت دار ہیں، باوقار ہیں، اور عورت کو بھی عزت دار اور باوقار مقام پر دیکھنا چاہتے ہیں، اور عورت کو صنف آہن بنا کر اسے عزت دینے والے سمجھ لیں کہ صنف آہن تو وہ صدیوں سے تھی، صنف نازک تو وہ ناز اٹھوانے کے لیے بنائی گئی ہے۔ اس کے ناز اٹھاؤ، ورنہ شیطان جال بچھا چکا ہے، اور ایسا نہ ہو کہ وہ اسے اس جال میں پھنسا لے۔ آزادی مانگنے والی عورتوں سے مجھے اتنا کہنا ہے کہ موٹر وے کے مکروہ حادثہ میں عورت میرا جسم میری مرضی کرتے ہوئے ہی تو محرم کے بغیر سفر کر رہی تھی، اور ایک ذلیل مرد نے میرا جسم میری مرضی کرتے ہوئے ہی تو اس کو شکار بنایا تھا۔ عورتوں نے اگر یوں ہی ہر طرح کے پلیٹ فارم پر اپنے شرم و حیا اور صنفی تقاضوں کا خیال کیے بغیر کام کیا تو وہ وقت دور نہیں جب ہمارا معاشرہ بھی جنسی جرائم کی شرح کو روکنے کے لیے جنسی آزادی کے سے اقدام کرنے پر مجبور کیا جائے گا۔ اللہ وہ وقت کبھی نہ لائے، آمین ثم آمین۔ آپ سب سے یہی گزارش تھی کہ اس میری بات پر آپ ضرور توجہ دیں گے۔ انشاءاللہ آپ سے ملوں گی اپنے اگلے پروگرام میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔